नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इलेक्शन बुलेटिन के साथ मैं महविश मकीन आपकी खिदमत में हाजिर। आज के शुमारे में जो अहम खबरें हैं वो इस तरह है। अगर दफ़ा 370 को वापस लाने में 20 साल भी लग जाएंगे, हम ज़रूर वापस लाएंगे, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला। इंजीनियर रशीद की पार्टी बीजेपी की प्रॉक्सी है, महबूबा मुफ्ती का इल्ज़ाम। पीडीपी गुंडों की पार्टी है, अवामी इत्तेहाद पार्टी। हुकूमत बनते ही मेरी पहली तरजीह नौजवानों के रोजगार पर होगी, फारूक अहमद शाह। पीडीपी के पास जम्मू कश्मीर की तरक्की के लिए एक मुकम्मल रोड मैप है, डॉक्टर महबूब बेग। कांग्रेस का मंशूर अगले 3 दिनों में सामने आएगा, तारिक हमीद करा। और अपनी पार्टी के उम्मीदवार मुंतजिर मुहिद्दीन ने अपने कागजाती नामजदगी वापस लिए। अब खबरों की तफसील। अगर दफ़ा 370 को वापस लाने में 20 साल भी लग जाएंगे तो हम इसको वापस लाने की पूरी कोशिश करेंगे। इन बातों का इजहार नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने आज हल्का इंतखाब पट्टन में अपने उम्मीदवार जावेद रियाज बेदार के नामजदगी पर्चा दाखिल करने के दौरान मीडिया से बात करते हुए किया। उन्होंने कहा कि हमने मोहब्बत की दुकान खोलकर नफरत को मिटाना है। सिंह बोल रहे थे कि एनसी और पीडीपी दोनों काबू में है, ये आर्टिकल 370 को कभी रेस्टोर ही नहीं कर सकते। मेरा सवाल इनसे है कि कितने साल लगे इनको इसको हटाने में। हमें भी हो सकता कई साल लगे वापस लाने में, मगर लाएंगे ज़रूर। ये यहाँ की आवाज़ नहीं है, ये सारे जम्मू कश्मीर की आवाज़ है, ये हमारे लोगों की आवाज़ है। उनकी नौकरियां कहाँ गई? ये दूसरे उसके महफूजत था उसका, ये ज़मीन उनकी थी। आज क्या हुआ? ये कहते थे ना आतंकवाद 370 की वजह से है। सर कल भी मुझे बताइए, उनसे पूछे कि आतंकवाद तो 5 साल तो वो हुकूमत कर रहे हैं, ये आतंकवाद कहाँ से आया? उसका जवाब दें। और 814 जो एयर इंडिया का वो ले गए थे कंधार, उसके जिम्मेदार कौन है? और जो मजदूर हज़ार वगैरह वहाँ सब हैं, वही ताकतवर चला रहे हैं। मैंने इनसे कहा था मत कीजिए, मैंने सुना नहीं। जो भी यहाँ हो रहा है उसके जिम्मेदार दिल्ली वाले। सर यहाँ गुज़श्ता शाम शोपियान हल्के में इलेक्शन मुहिम के दौरान अवामी इत्तेहाद पार्टी और पीडीपी के वर्करों के बीच झगड़ा हुआ, जिस दौरान दोनों तरफ से चंद वर्कर जख्मी हुए हैं। अवामी इत्तेहाद पार्टी के लीडर राजा वहीद ने झगड़े के हवाले से मीडिया से बात करते हुए पीडीपी पर इल्ज़ाम लगाया है कि उन्होंने बिला वजह हमारे वर्करों को मारा पीटा। राजा वहीद ने कहा है कि पीडीपी गुंडों की पार्टी है और इस बार उन्होंने गुंडों को मैंडेट दिया है। उन्होंने मजीद कहा है कि पीडीपी को इस हलके में अपनी हार साफ दिखाई दे रही है, यही वजह है कि वो गुंडागर्दी पर उतर आए हैं। डेमोक्रेसी में एक पार्टी पीडीपी भी है जो जिसने आज गुंडों को जो है खरीदा है, गुंडों को जो है ये मैंडेट दिया है, जो दिन में भी और रात में भी दंदन आते हैं अपोजिट पार्टी को जो है मारने के लिए, उनके हिमायतियों को धमकाने के लिए। ये बात अज़हर मिन शम्स है कि इन लोगों को पता है, इनको अपनी शिकस्त जो है दिखाई दे रही है, इनको पता है लोग इनके साथ नहीं जुड़ रहे हैं। ये इसी बात का जो है सबूत है कि ये अब गुंडागर्दी पे उतर आए हैं। पीडीपी की सदर महबूबा मुफ्ती ने एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि इंजीनियर रशीद की पार्टी बीजेपी की प्रॉक्सी के तौर पर काम कर रही है। महबूबा ने कहा कि इतवार के रोज शोपियान के बलपोरा में एआईपी कारकुनों और लीडरों ने पीडीपी उम्मीदवार पर वहशाना हमला किया और हमारे उम्मीदवार को लाठियों से पीटा, जिसके नतीजे में उसके सर पर चोट आई है। उन्होंने कहा है कि उसकी हालत तशवीशनाक है। शोपियान में कल जब हमारा कैंडिडेट वहाँ जा रहा था तो वहाँ के कुछ जो एआईपी के साथ वाबस्ता है, जो इंजीनियर रशीद साहब की जमात है उसके साथ वाबस्ता है, वहाँ के उनके वर्करों ने लाठियाँ डंडे लेके हमारे लोगों पे हमला किया। यहाँ तक कि जो हमारा कैंडिडेट है यावर बांडे इस वक्त एसएमएचएस में ज़िंदगी की और मौत की लड़ाई लड़ रहा है। उसकी कई रिब्स टूट चुकी हैं, उसकी हालत सीरियस है। और मैं जानना चाहती हूँ कि इंजीनियर रशीद साहब तो जेल में हैं,
تو یہ جو پارٹی بنانے میں مفتی صاحب کو 50 سال لگے اور ابھی تک ہمارے پاس ایسے ریسورسز نہیں ہیں کہ ہم جگہ جگہ کینڈیڈیٹ کھڑا کریں. ایک آدمی جو جیل کے اندر ہے, پارلیمنٹ الیکشن لڑتے ہیں, بہت اچھی بات ہے. اب ان کی یہ آرگنائزیشن کے پیچھے کون ہے جو جگہ جگہ ان کے لوگ کھڑے ہوتے ہیں؟ وہ پیسہ کہاں سے آتا ہے, وہ فنڈز کہاں سے آتے ہیں؟ گلمرگ حلقے کے NC کے امیدوار فاروق احمد شاہ نے کچھ وقفے کے بعد آج سے دوبارہ انتخابی مہم کا آغاز کیا. اس سلسلے میں فاروق احمد شاہ نے کئی علاقوں میں میٹنگ منعقد کی اور ڈور ٹو ڈور انتخابی کیمپین کے دوران عوام سے NC کے حق میں ووٹ دینے کی اپیل کی ہے. فاروق احمد شاہ نے کہا کہ گلمرگ حلقہ پچھلے کئی دہائیوں سے سیاسی بحران کا شکار ہوا, جس کی وجہ سے یہ علاقہ بے روزگاری کے دلدل میں پھنس گیا ہے اور ہزاروں نوجوان اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے باوجود بھی بے روزگار ہے. انہوں نے عوام سے وعدہ کیا کہ جب NC جموں کشمیر میں اگلے مہینے حکومت تشکیل دے گی تو میری پہلی ترجیح یہاں کے نوجوانوں کے روزگار پر ہوگی. کاش اگر اکہ لٹہ غور کورمت کہ نفر کیا چھو, ام سد وتن بہن کیا چھو, ام سد قول و فعل کیا چھو, تیلے اس تیتی صدباب کرم. مگر وقتاً فوقتاً دیت اس پانس تی کور اس ظلم. سون علاقہ مجھ بارا ونائی اگر یہ بیرو آئے کانسٹیچوئنسی, اگر یہ پٹن کانسٹیچوئنسی آئے, اگر یہ سوناواری کانسٹیچوئنسی آئے, شاید وسان بیت میدانس مز کی کیا تت ہیکہ انسان زیادہ کرت کی. مگر خدائن زٕ تاج دتمت یتھ علاقس. گلمرگ چھس دتمت ببرکت حضرت بابا پیام الدین رشی رحمۃ اللہ علیہ. تمہ گلمرگی سۭتۍ ایمانن ہیکو أس بیٚیہِ تہِ ژۄن کانسٹیچوئنسی ڈیولپمنٹ کرتھ, بیٚیہِ تہِ باقین تمن تہندین نوجوانن روزگار دت. ادنا پنن بارا ونائی اگر غلام شاہ بادشاہ یونیورسٹی بنے, سن یونیورسٹی بابا پیام دین کیا بنے, 3 لچھ زائرین زیادہ چھن شاردا شریف, اچھے 10 لچھ زائرین باوا ریشس زمین تی, باوا ریشس جنگل تی, باوا ریشس پرت کان چیز آمدنی تی. اس کیا بنے اس ژھانڈن وول تک کھانا خرچہ, تمس تیز زبردست محنت کریں. یل راجوری ہندو 2 MLA کور شروعات, تمو بنو یونیورسٹی سن کیا. PDP کے جنرل سیکرٹری اور اننت ناگ اسمبلی حلقے کے امیدوار ڈاکٹر محبوب بیگ نے اننت ناگ میں ایک بڑے ورکرز کنونشن سے خطاب کیا. انہوں نے کہا ہے کہ PDP جموں کشمیر کی وہ واحد سیاسی پارٹی ہے جو یہاں کے عوام کی بنیادی حقوق کی مکمل تحفظ چاہتی ہے. انہوں نے کہا کہ پچھلے 70 سالوں سے جموں کشمیر کو سیاسی استحصال ہوا. محبوب بیگ نے کہا کہ PDP کے پاس جموں کشمیر کی ترقی کے لیے ایک مکمل روڈ میپ ہے. انڈین نیشنل کانگریس نے اعلان کرتے ہوئے کہا کہ اگلے 3 دنوں کے اندر جموں کشمیر کے لیے انتخابی منشور جاری کیا جائے گا. پردیش کانگریس کمیٹی کے سربراہ طارق حمید کارا نے کہا منشور جموں کے زاویہ کے ساتھ ساتھ کشمیر کے زاویے کو مد نظر رکھتے ہوئے تیار کیا جا رہا ہے. قابل ذکر بات یہ ہے کہ کانگریس واحد پارٹی ہے جس نے ابھی تک آنے والے اسمبلی انتخابات کے لیے انتخابی منشور جاری نہیں کیا ہے, جبکہ بھارتیہ جنتا پارٹی سمیت دیگر پارٹیوں جن میں NC PDP شامل ہے نے اپنا انتخابی منشور پہلے ہی جاری کیا ہے. اپنی پارٹی کے امیدوار منتظر محی الدین نے بڑگام اسمبلی حلقے سے اپنا کاغذاتی نامزدگی واپس لے لیا ہے. کاغذاتی نامزدگی واپس لینے پر منتظر محی الدین کا کہنا ہے بڑگام حلقے سے انتخابی میدان میں بڑے نام ہیں جو لوگوں کے لیے اسمبلی میں بڑا کردار ادا کر سکتے ہیں. منتظر محی الدین کا کہنا ہے کہ انہوں نے آج اپنے کاغذاتی نامزدگی واپس لینے کا فیصلہ کیا ہے. یاد رہے بڑگام اسمبلی حلقے سے سابق وزیر اعلیٰ اور نیشنل کانفرنس کے نائب صدر عمر عبداللہ, پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کے امیدوار آغا سعید منتظر مہدی ان 10 امیدواروں میں شامل ہے جو اس نشست کے لیے انتخاب لڑ رہے ہیں. ناظرین, اسی کے ساتھ آج کا یہ شمارہ اختتام کو پہنچا. اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. گر خدا لایا. پی نیوز کو لائک, شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا.
دیجیے اپنی میزبان محوش مکین کو اجازت. خدا حافظ.